हो सकती है कि भारत ने कल से पाकिस्तान की 5वीं पुश्त की जो जंग है उसके ऊपर ऊधम मचा रखा है और हम चुप करके बैठे हुए हैं। पाकिस्तान के अंदर ट्विटर का टॉप ट्रेंड जो है वो इस वक्त इंडियंस चला रहे हैं और वो मजाक उड़ा रहे हैं पाकिस्तान का, पाकिस्तान की दिफाई अफवाज का। और हमने भी अल्लाह बख्शे एक 5वीं पुश्त की पूरी कोर बनाई हुई है, लेकिन अभी तक वो ट्रेंड हम रिमूव नहीं करवा सके। 36 घंटे हो गए हमें, लेकिन इस पे बात हो सकती थी, लेकिन आज इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान आया जी ने, यानी कि हफीज शेख साहब ने, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आज फिर झूठ बोला कि हमने 0.4% यानी ½ ग्रोथ रेट अचीव किया है, लेकिन 1.9% नेगेटिव का जो फोरकास्ट है, जो इस वक्त एशियाई तरक्याती बैंक, वर्ल्ड बैंक, IMF वगैरह कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जो GDP ग्रोथ रेट है वो 1.9% रहेगी। डॉक्टर हफीज पाशा कहते हैं ये 1.9% तो कुछ भी नहीं है, हम 3.5% नेगेटिव में जा रहे हैं। उस सूरत में हमारे हफीज शेख साहब फरमाते हैं 0.4% रहेगी। हो सकता है कि मई 2021 के अंदर वो बैठ के कहें मैंने तो झूठ बोला था, ठीक है, तो वो फिर वो चले जाएं, उनको कौन पूछ सकता है, वो जनाब टेक्नोक्रेट है। अच्छा जी, उन्होंने एक और बात फरमाई, उन्होंने कहा कि जी मैंने इस साल के दौरान 5000 अरब रुपए का कर्ज वापस किया है। जहां तक मुझे याद है पिछले इकोनॉमिक सर्वे, अब क्या करें हम, याद रह जाता है, पिछले इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, पिछले बजट के अंदर हुकूमत ने कहा था कि हमने 3500 अरब रुपए का कर्ज वापस करना है, तो 1500 अरब रुपया बंद कर चढ़ी। दूसरी बात यह है कि ये वो साल है जब मार्च के अंदर, मार्च 2020 में तमाम जो रीपेमेंट्स थी, तमाम जो कर्जों की वापसी थी, वो कर्जों की वापसी सस्पेंड हो गई थी। यानी हुकूमत ने 9 माह के अंदर 5000 रुपए का कर्ज वापस कर दिया है। ये एक बात है। आखिरी बात जिसके बाद फिर मैं अपने मेहमानों को लूंगा, वो ये कि उन्होंने कहा कि जी 2500 अरब रुपए की कंट्रक्शन आई है इकोनॉमी, GDP के अंदर, यानी कि हमारा जो GDP है वो सुकड़ा है 2500 अरब रुपया। मेरा ख्याल है इसके बारे में भी वो दुरुस्त नहीं फरमा रहे, क्योंकि मुमताज भट्टी साहब आज ये उन्होंने कहाँ पेश किया जी ये इकोनॉमिक सर्वे? मेरा मतलब पहले तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुआ करता था, आज वो एक लिमिटेड सी जगह पे बैठे हुए नजर आ रहे, तो कहाँ ये हुआ और कैसे देख रहे हैं आप इस्लामाबाद में बैठे हुए से? अच्छा, रह गई बात कि जी तेल की कीमतों की कमी के हवाले से बात हुई, मईशत के ऊपर इसके कोई असरात, आम आदमी को भी कोई फ़ायदा, मईशत को तो तब उसके कोई फ़ायदा होता अगर आपकी मईशत परफॉर्म कर रही होती। आपकी इकॉनमी तो परफॉर्म ही नहीं कर रही थी, सो आप वो एडवांटेज भी नहीं ले सके और फिर आम आदमी तक ट्रांसलेट नहीं हो सका। इट मीन्स कि आपकी हुकूमती मशीनरी जो है वो ना किरायों के अंदर कमी हुई, ना अशियाए खुर्दोनोश की जो कि हमेशा तेल के साथ बढ़ जाती थी, बढ़ती आई हैं माजी में, वो वापस अपनी जगह पे नहीं कीमतें ले जा सके आप। प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म आपका पूरे चारों सूबों में फेल हो गया, AJK और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी। जो आपकी मईशत की नाकामी है, माशी पॉलिसियों की नाकामी जो है, उससे पैदा होने वाला जो अग्रेशन है, अब उसको आपने प्रीएम्प्ट कैसे करना है इसके ऊपर सोचें। वरना देखिए अब बहुत सारी चीज़ें मीडिया के ऊपर नहीं आ रही, जो कुछ बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है वो ये अगर मीडिया पे नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि नहीं हो रहा। इसी तरह जो अस्पतालों के अंदर हो रहा है, अगर मीडिया के ऊपर नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि अच्छा परफॉर्मेंस जो आपकी थी मुआशी वो तो आज अवाम के सामने आ गई। वो जो आप बुलंदो बांग दावे करते थे, मैं तो उस मिनिस्टर को ढूंढता फिर जो कह दीजिए इमरान खान की बरकत से बारिशें शुरू हो गई हैं और चीज़ें बेहतर होनी शुरू हो गई हैं, तो आप ये किसके खाते में डालना है, इसका भी जवाब आकर दे दें भट्टी साहब। और फिर कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट देखें। इंतहाई अफसोस की बात यह है रिजवान रईस साहब, आज हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये जोक ऑफ द ईयर है कि आप माइनस ग्रोथ रेट के ऊपर बैठकर आप भारत को कह रहे हैं कि जी आप हमारी पॉलिसी जो है वो वहाँ पे इम्प्लीमेंट करें, जिस तरह से हमने लोगों तक पैसे पहुँचाए हैं, और उसको कह रहे हैं जिसकी फॉरेन रिजर्व जो है वो 2 कंट्रीज से ऊपर चले गए हुए हैं, तो आप उसको बिठा उधर हमसायों को सिखा रहे हैं। अगर आपको कुछ आता है तो यहाँ पे इम्प्लीमेंट करें। ठीक है भट्टी साहब, आज वज़ीर आज़म ने तकरीर फरमाई है और वह तकरीर में कह रहे हैं कि हमें अंदाज़ा नहीं था कि कोरोना से इतनी ज़्यादा बात हो जाएगी। यार ये वही बंदा है
جو کہتا تھا کہ ابھی تو 1.5 بندہ فوت ہوا ہے تو ابھی تو زیادہ ہونا چاہیے. ہمارے ہاں اموات کافی کم ہے. مطلب انہیں کوئی خدا کا خوف بھی نہیں ہے کہ یہ اتنا خوفناک قسم کا دروغ گوئی کرتے ہیں, ایک وقت میں ایک بات کہہ رہے ہوتے ہیں, اس سے وقت میں دوسری بات کہہ رہے ہوتے ہیں. جہاں تک اس منسٹر کی بات ہے, میں اس کی وجہ یہ ہے رضوان صاحب ایک جملے کے اندر کہ ان کا جو کراؤڈ ہے, ایک منٹ رضوان صاحب, ان کا جو کراؤڈ ہے ایک جملے میں کہنا چاہوں گا, جب WHO پاکستان میں کچھ اقدامات کو شروع میں سراہ رہا تھا تو یہ ہر جملے کے اندر یہ مثال لیتے, دیکھا WHO نے ہماری کتنی تعریف کی ہے, اور آپ جب وہ وارن کر رہے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ WHO ہی غلط ہے, ہم تو ٹھیک ہے. اچھا, ان کا جو کراؤڈ ہے وہ اس وقت بھی واہ واہ کر رہا تھا اور آج بھی واہ واہ کر رہا ہے, آج بھی واہ واہ کر رہا ہے. کراؤڈ کو کوئی فرق نہیں پڑنا, ملک جہاں سے جہاں مرضی چلا جائے. لیکن بھٹی صاحب مجھے آپ سے اس بات کی امید نہیں تھی کہ آپ اس منسٹر کو ڈھونڈ رہے ہیں جس نے موسموں کی تبدیلی کے بارے میں کہا تھا اللہ علیہ گھر بھی جانا ہے. جی بھٹی صاحب, گدھوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا یار, اور اس کی وجہ شاید وہ KPK کا وہ انسینٹو تھا نا جو KPK حکومت نے دیا تھا کہ جو گدھے نئے پالیں گے آپ پیدا کر کے, تو وہ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے یار, ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, گدھے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. بھائی صاحب بات یہ ہے جی اس میں کہ اس میں جو اکنامک سروے ہر سال آتا ہے, پچھلے 28-29 سال مجھے ہو گئے سنتے ہوئے کہ ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا. بالکل درست ہے, بڑا کچھ ہوگا, کووڈ آ گیا, کرونا آ گیا, انہوں نے پٹھا بٹھا دیا, پوری دنیا کا بٹھایا, ہمارا کیا بٹھانا تھا انہوں نے. خیر ہمارا تو 22 ماہ ہو گئے بیٹھا ہوا ہے. لیکن گدھوں کی تعداد کے اوپر مجھے شدید اختلاف ہے حفیظ شیخ صاحب کے ساتھ نا جی. اس کی وجہ یہ انہوں نے کہا شاید 1 لاکھ گدھے بڑھ گئے ہیں, میرا خیال ہے اتنا ہی شاید, اگر میں, لیکن 1 لاکھ کی ان کی فگر غلط ہے جی. اس میں وجہ یہ ہے کہ کچھ وفاقی حکومت کے اندر جو تعداد ہے ان میں بہت زیادہ ہیں, وہ 60-70-150 کے قریب وہ لگا لیں آپ, تو 1,150,000 کے قریب ہوں گے. وہ فگر انہوں نے غلط کوٹ کی ہے, جس طرح باقی فگرز انہوں نے غلط بیانی سے آج ہمیں بتایا ہے. گدھے بہت زیادہ تعداد میں ہیں, وہ ہیں. اچھا, آج وزیر اعظم صاحب نے جو تقریر کی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی بھارت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے لاک ڈاؤن کرنے کی وجہ سے, ہم تو لاک ڈاؤن نہ کر کے اوپن کر کے بچ گئے ہیں. یہ ہمیں بار بار بھارت کا کیوں سوچتا ہے یار, اس کی گروتھ تو نیگیٹو میں نہیں گئی نا بھارت کی. تو رئیس صاحب آپ جتنے آج اکنامک سروے میں سن رہا تھا, مجھے صرف اس میں سے اتنی بات سمجھ میں آئی ہے جو آپ نے میرے سے پوچھ لی, میں نے بتا دی. ایک تھا جی کہ گھوڑوں کی تعداد بھی اور خچروں کی تعداد اتنی رہی ہے, وہ اتنی رہی, خچر تو اتنے ہی ہے, خیر ہے وہ تو ظاہر ہے, سارے ادھر ہی ہیں, وہ پنجاب کے اندر ہی ہیں سارے, وہ باہر گئے ہی نہیں کہیں بھی. نہیں وہ پہاڑی علاقوں میں ہوتے ہیں یار. نہیں وہ ادھر ہی فوجی خدمات سر انجام دیتے ہیں, وہ ادھر ہی ہمارے پاس ہی ہیں سارے. اب رہی بات باقی جی بھینسیں بڑھ گئی ہیں, تو دودھ کی جو تعداد ہے, دودھ سستا ہونا چاہیے تھا, وہ دودھ زیادہ نکالے. اب آپ اتنی خوش قسمت حکومت ہے ہماری یہ رئیس صاحب کہ جس چیز پہ ہاتھ ڈالتی ہیں وہ حکومت جس پہ ڈالتی ہے آپ اس کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں. اب انہوں نے جس چیز پہ ڈالنا تھا, انڈیا کی مثال دیتے ہیں, انڈیا کی گروتھ ریٹ دیکھ لیں, ہماری دیکھ لیں. اس میں اکنامک سروے میں مجھے صرف یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ اس میں عام آدمی کو تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ کیا چیز ہوتی ہے, GDP کیا ہے, اس سے عام آدمی کا کیا ہے. پوری دنیا میں پیٹرول سستا ہو رہا ہے, ہمارے مل ہی نہیں رہا سستا ہونے کے بعد. پوری دنیا میں چیزیں جو کھانے پینے کی تھیں وہ کم ہو رہی, ہمارے ملک میں مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں. اسی طرح آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم نے جو GDP ہے یا جو بھی آپ اس کو نام دے دیں, اس سے عام آدمی کا کیا فائدہ ہوتا ہے اس اکنامک سروے کا, مجھے صرف حفیظ شیخ صاحب وہ بتا دیں. کوئی فائدہ نہیں ہوا, صرف فگرز اوپر نیچے کر کے کہ جی ہم مائنس میں چلے گئے. 9 ماہ ان کے پاس تھے, کرونا پہلا کیس رپورٹ ہوا پاکستان میں مارچ 12 کو, 9 ماہ ان کے پاس پچھلے تھے. یہ اس 9 ماہ کی رپورٹ دے دیں, اس 3 ماہ کو مائنس کر دیں, عوام کو بتا دیں, مائنس کر دیں.